learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-हाक्का आयत 26। वलम अदरी, और ना मैं जान पाता, माँ हिसाबिया, कि मेरा हिसाब क्या है। यानी काश मुझे दोबारा ज़िंदा ना किया जाता, ना मुझसे हिसाब किताब लिया जाता। या लईतहा, ए काश, कानतिल काजिया, वही फ़ैसला कुन होती। यानी काश मेरी मौत के बाद मुझे ज़िंदा ना किया जाता। वो मौत की तमन्ना करेगा, हालांकि दुनिया में मौत से ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ कोई नहीं थी। माँ अगना अन्नी मालिया, ना काम आया मुझे माल मेरा। यानी आज मेरा माल मुझे अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकता। इस माल से दुनिया में मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं उसको अपनी निजात के लिए आगे ना भेज सका और अब उसके नफ़ामंद होने का वक्त गुज़र गया। हालांकि अन्नी, हलाक हो गई मुझसे सुल्तानिया, सल्तनत मेरी। सुल्तान से मुराद दलील और हुज्जत और दौलत और हुकूमत हो सकती है। मकातिल रहमतुल्लाह कहते हैं कि इससे मुराद वो इक़्तिदार है जो हर शख्स को अपने हाथ पाँव पर होता है। चुनांचे क़यामत के रोज़ जब काफिर के हाथ पाँव उसके ख़िलाफ़ गवाही देंगे तो वो कहेगा, हालांकि अन्नी सुल्तानिया, कि आज मेरा इक़्तिदार मुझसे जाता रहा। फ़ख़ुज़ूहु, सो पकड़ो उसे, फ़ग़ुल्लुहु, और उसे तोक डाल दो। अल्लाह ताला दरोगा जहन्नम को हुक्म देंगे कि उन्हें सख्ती से पकड़ो और उनके गले में तोक डाल दो। सुम्मल जहीमा, फिर उसे जहन्नम में सल्लुहु, झोंक दो। यानी उसे जहन्नम की तरफ घसीट कर लाओ और उसके अंगारों और शोलों पर उसे धक्का दो। सुम्मा फ़ी सिलसिलातिन, फिर एक जंजीर में, ज़रउहा, जिसकी पैमाइश सबऊना ज़िराअन, 70 गज़ है, फ़स्लुकूहु, पस दाखिल करो उसे। अहले जहन्नुम को ऐसी लंबी लंबी जंजीरों में जकड़ा जाएगा। ये जंजीरें फरिश्तों के हाथों से 70 हाथ लंबी होंगी। जंजीरों को मुंह और पीठ से निकाल कर उनमें इस तरह परो दिए जाएंगे जैसे गोश्त सलाखों में भूनने के लिए परोया जाता है। इब्न अब्बास। इन्नहु काना ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम, वो अज़ीम अल्लाह ताला पर ईमान नहीं लाता था। यानी दुनिया में वो अपने रब पर, उसके रसूलों पर और जो कुछ वो लेकर आए उस पर ईमान नहीं रखते थे। वला यहुज़्ज़ु, और नाम वो तरगीब देता था, अला तामिल मिस्कीन, मस्कीन को खाना खिलाने की। यानी उसके दिल में रहम नहीं था कि इस बिना पर फ़ुकरा और मसाकीन पर रहम करता, अपने माल में से उनको खाना खिलाता, ना दूसरों को तरगीब देता था कि वो भी उनको खाना खिलाएं, क्योंकि उसका दिल मुलामत करने वाले ज़मीर से खाली था। फ़लैसा लहुल यौमा, तो नहीं है उसके लिए आज, हाहुना हमीम, यहाँ कोई गहरा दोस्त। क़यामत के दिन कोई दोस्त उसे अल्लाह के अजाब से नहीं छुड़ा सकेगा। ना दोस्त, ना रिश्तेदार, ना वो जिनकी खातिर सारी ज़िंदगी लगा दी। वला तामुन, और ना कोई खाना, इल्ला मिन ग़िस्लीन, मगर ज़ख्मों के धोवन का। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं, ग़िस्लीन वो खून और पानी है जो जहन्नमियों के गोश्त से बहेगा। कतादा रहमतुल्लाह कहते हैं कि वो एक बदतरीन किस्म का खाना है, और इब्न ज़ैद रहमतुल्लाह कहते हैं कि उसकी और ज़क़ूम की हकीकत अल्लाह ही जानता है। ला यकुलुहु, नहीं खाएंगे उसे, इल्लल खातिऊन, मगर ख़ताकार। जहन्नम का खाना ख़ताकारों के लिए होगा जिन्होंने सीधे रास्ते को छोड़ा और जहन्नम के रास्ते पर चले। फ़ला उक़सिमु, बस नहीं मैं कसम खाता, बिमा तुबसिरून, उसकी जिन्हें तुम देखते हो। नज़ूल वही के असबात और कुरान की ताज़ीम के लिए अल्लाह ताला ने उन तमाम चीज़ों की कसम खाई है जिन्हें मखलूक देख सकती है। इंसान मादी चीज़ों को देखता है जिससे हवा से महसूस किया जा सकता है। अस्मा और सिफ़ात पर दलील करने वाली कायनात की नज़र आने वाली और ना नज़र आने वाली निशानियों की कसम खाकर कुरान का यकीन दिलाया है कि ये अल्लाह ताला का कलाम है। वमा ला तुबसिरून, और उनकी भी जिन्हें तुम नहीं देखते। अल्लाह ताला ने उन चीज़ों की भी कसम खाई जो मखलूक नहीं देख सकती। यानी उसकी कुदरत के आसार तो तुम देख सकते हो लेकिन इसरार नहीं देख सकते। इन्नहु लक़ौलु, यकीनन वो एक कौल है, रसूलन करीम, मुअज़्ज़ज़ पैगाम लाने वाले का। कुरान को बुज़ुर्ग रसूल यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम मजाजी तौर पर कहा है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मुबल्लिग़ हैं। ये कसम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस कुरान की सदाकत पर खाई है जिसे आप लेकर आए, और इस बात पर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अल्लाह ताला की तरफ से पहुँचा दिया है। वमा हुआ बिकौलिन शाइरिन, और वो किसी शायर का कौल नहीं है। कलीलुम मा तुमिनून, तुम लोग बहुत ही कम ईमान लाते हो। अल्लाह ताला ने अपने नबी को तमाम बहतान दराजियों से पाक रखा। आप शायर नहीं हैं, और जो लोग इल्ज़ाम लगाते हैं वो झूठ है। तुम लोग कम ही ईमान लाते हो। तुम्हारा ईमान कम और उसका दायरा भी तंग है। अगर ईमान वुसअत वाला होता तो तुम कुरान को अल्लाह का कलाम और उसकी वही तस्लीम कर लेते, और वो शेर की जिन्स से नहीं है। वला बिकौली काहिरिन, और ना किसी काहिन का कौल है। कलीलम मा तज़क्करून, तुम लोग बहुत ही कम नसीहत कबूल करते हो।
قرآن کسی کاہن کا قول نہیں ہے، تم کم نصیحت قبول کرتے ہو، اگر زیادہ نصیحت قبول کرتے تو جان لیتے کہ قرآن کاہن کا کلام نہیں ہے، کیونکہ اس میں سچائی ہے، حق اور ہدایت ہے۔ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاہن کہا اس نے گناہ کیا اور جھوٹی بات کہی۔ تنزیل من رب العالمین، یہ جہانوں کے رب کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے۔ جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ رب العالمین کا نازل کرتا ہے، وہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ ایسا کلام ہے جو اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کے جلال اور اس کے کمال اور اس کے عظیم اور اپنی مخلوق سے بلند ہونے پر دلیل ہے۔ وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا، اور اگر وہ گھڑ لاتا ہم پر، بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، بعض باتیں۔ بات گھڑ لانے سے مراد قرآن میں کمی بیشی کرنا ہے، یعنی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ پر کوئی جھوٹی باتیں بنائی ہوتی، رسالت میں کمی بیشی کی ہوتی تو ہم عبرتناک سزا دیتے۔ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، تو یقیناً ہم اس کو اس کے دائیں ہاتھ سے پکڑتے، یعنی قوت کے ساتھ اسے دائیں ہاتھ سے پکڑتے تاکہ قتل کر دیں۔ یہ دستور ہے گردن مارنے کا کہ جلاد اس کا ہاتھ پکڑ رکھتا ہے اپنے بائیں ہاتھ میں تاکہ اسے رکھنا جائے۔ ثم لقطعنا، پھر البتہ کاٹ دیتے ہم، منہ الوتین، اس کی رگ جا۔ وتین وہ رگ ہے جو دل کے قریب ہوتی ہے، اگر وہ کٹ جائے تو انسان ہلاک ہو جاتا ہے، یعنی ہم اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی شاہ رگ کاٹ ڈالتے جس سے دل کا سارا خون نکل جاتا۔ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو بیان کرنے کے لیے کہی گئی۔ فما منکم من احد، تو نہ ہوتا تم میں سے کوئی ایک، انہو حاجزین، اس سے روکنے والا، یعنی کوئی ہماری مزاحمت کرنے والا نہ ہوتا اور نہ کوئی ہم سے انہیں چھڑا سکتا۔ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ، اور یقیناً وہ البتہ ایک نصیحت ہے، للمتقین، متقی لوگوں کے لیے۔ قرآن متقیوں کے لیے بڑی بھاری نصیحت ہے، وہ اپنے دین اور دنیا کے بارے میں اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں، وہ اس کی معرفت حاصل کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ وَإِنَّا لَنَعْلَمُ، اور یقیناً ہم ضرور جانتے ہیں، أَنَّ مِنْكُمْ، کہ بلا شبہ تم میں سے کچھ لوگ مکذبین، جھٹلانے والے بھی ہیں۔ قرآن تو ایسی کتاب ہے جو کمال درجے کی وضاحت کرنے والی ہے، اس کے باوجود بعض لوگ نہیں مانیں گے۔ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے والوں کے لیے وارننگ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں عبرتناک سزا دے گا۔ وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور بلا شبہ یقیناً وہ کافروں کے لیے پچھتاوا ہے۔ ابن جریر کہتے ہیں کہ قیامت کے دن تکذیب کافروں کے لیے حسرت بن جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، جن لوگوں نے کفر کیا بسا اوقات وہ تمنا کریں گے کہ کاش وہ بھی مسلمان ہوتے۔ سورہ الحجر آیت 2۔ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ، اور یقیناً وہ بالکل یقینی حق ہے، یعنی یہ یقینی حق ہے جو ثابت شدہ ہے، یعنی علم کا اعلیٰ ترین مرتبہ ہے، کیونکہ علم کا بلند ترین مرتبہ یقین ہے، اور یقین ثابت علم کو کہا جاتا ہے جو کبھی زائل نہ ہو۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی آنکھوں سے معاملہ دیکھنے والا اور صرف خبر سننے والا بلحاظ اطمینان برابر نہیں ہوتے۔ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، آپ اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کریں، یعنی اللہ تعالیٰ کو ان اوصاف سے پاک جانیں جو اس کے جلال کے لائق نہیں، اور اس کے اوصاف کا ذکر کر کے اس کی پاکی بیان کریں۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آیت فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو رکوع میں پڑھا کرو، اور جس وقت یہ آیت سَبِّحْ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَىٰ نازل ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ اس کو بحالت سجدہ پڑھا کرو۔ ابو داؤد 869۔ آپ قرآن مجید نازل کرنے والے کے نام مبارک کی پاکیزگی بیان کرتے رہیں۔ سبحان ربی العظیم۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ الحاقہ مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو استقامت عطا فرمائے، قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔